अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुर्म की अंधेरी भयानक और खौफनाक दुनिया से कुछ नई और इबरत अंगेज कहानियां लिए जुर्म कहानी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट एनी खान। नाज़रीन, जुर्म हर रोज नई शक्लें अपनाता है, नए बहरूप बदलता है, नई चालें चलता है, नए रंग ढंग भी इख्तियार करता है। जदीद दुनिया के साथ जराइम पेशा अफराद की वारदातें और कार्रवाइयां भी जिद्दत इख्तियार कर रही हैं। नए जमाने के इन्हीं जराइम में वाइट कॉलर या साइबर क्राइम भी अहम है, जिनमें खतरनाक और होशरबा इजाफा सामने आया। जालसाजी, धोखे, फ्रॉड और लूट के लिए ऐसे ऐसे हरबे इस्तेमाल किए जाने लगे कि सुनने वाले दंग रह जाएं। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और अनगिनत दीगर सोशल मीडिया ऐप्स साइट्स पर घात लगाए इंसानियत के दुश्मन किसी भी वक्त किसी को भी अपने मज़मूम मकासद का निशाना बना सकते हैं। नाज़रीन, हमारे मुआशरे में असली और जाली की पहचान इंतहाई मुश्किल है। अब तो खाने पीने की अशिया से लेकर जिंदगी के इस्तेमाल में आने वाली मुख्तलिफ अशिया भी असली के बजाय जाली और नकली सूरत में मिलने लगी। शायद इसलिए बाजार में जाकर कोई भी असली और नकली की पहचान ही बाकी नहीं रही। अगर बात खाने पीने की अशिया और दीगर सामान तक महदूद रहती तो शायद इतना बड़ा मसला पेश न आता, मगर अब तो मुख्तलिफ इदारों की वर्दियां पहनकर सादल और शहरियों को लूटने वाले अफराद भी मैदान में उतर आए। लोगों को इतनी महारत से बेवकूफ बनाने लगे कि बाज शहरी इंतहाई आसानी से उनके चुंगल में फंस जाते हैं। ऐसे अफराद से बचने का सिर्फ एक ही तरीका है कि आपको जब भी इन पर शक हो तो सबसे पहले उनसे उनकी मुलाजमत का सबूत मांगे, जिसके बाद इंतहाई आसानी से आप उनको पहचान लेंगे। याद रहे, मुख्तलिफ सरकारी और गैर सरकारी इदारों में काम करने वाले मुलाजमीन में और उनका भेस बदलकर उनको लूटने वाले जाली एहलकारों में जमीन आसमान का फर्क होता है। नाज़रीन, आपने शेर की खाल में गधे की कहानी तो सुनी होगी, लेकिन क्या आपने कभी पुलिस की वर्दी में डकैतों के बारे में सुना है? जी हाँ, ऐसा ही कुछ हुआ हमारे फूलों के शहर पेशावर में, जहां खुद को पुलिस अफसर जाहिर करके शहरियों को लूटने वाला गिरोह बेनकाब हो गया। ये गिरोह पुलिस की गिरफ्त में कैसे आया, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। CCPO पेशावर कासिम अली खान की खसूसी हिदायत पर SP कैंट डिवीज़न एतजाज़ आरिफ की निगरानी में SHO थाना सरबंद रोमान अली और तफ्तीशी अफसरान पर मुश्तमिल खसूसी टीम तश्कील दी, जिसने सरकारी अहलकारों के रूप में प्रॉपर्टी डीलर से स्नैचिंग करने में मुलव्वस राहजन गैंग का सुराग जदीद साइंसी खतूत और टेक्निकल तरीक़ों से किया और 3 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान का ताल्लुक शाकश, खुशतखरा और शेख मोहम्मदी से है। खतरनाक गैंग ने पिछले माह इलाका सरबंद माल मवेशी मंडी रोड पर वीगो गाड़ी में सरकारी अहलकारों के रूप में ज़िला खैबर बाड़ा के रहायशी प्रॉपर्टी डीलर मुस्मी मुजाहिद से मोटा कार और नकद रकम छीनकर फरार हो गए थे। कार्रवाई के दौरान मुल्ज़िमान की निशानदही पर उनके कब्जे से मसरूका रकम 57,55,000 रुपये नकदी, मसरूका मोटर कार और वारदात में इस्तेमाल शुदा वीगो गाड़ी, मोटरसाइकिल और असलहा भी बरामद कर लिया गया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान ने इब्तदाई तफ्तीश के दौरान गैंग में शामिल दीगर मुल्ज़िमान के नाम भी उगल दिए, जिनकी गिरफ्तारी के लिए खसूसी टीम तश्कील दे दी गई। गिरफ्तार मुल्ज़िमान से मजीद तफ्तीश जारी है। तफसीलात के मुताबिक प्रॉपर्टी डीलर मुद्दई मुजाहिद वल्दे अनारगुल सकना जिला खैबर हाल शेख मोहम्मदी ने 7 अक्टूबर 2024 को थाना सुरबंद पुलिस को मोटर कार और 1 करोड़ 14 लाख रुपए राहज़नी की रिपोर्ट की थी, जिस पर मुकदमा दर्ज करके मुख्तलिफ पहलुओं पर तफ्तीश शुरू की गई। ये गिरोह कई दिनों तक पुलिस को चकमा देता रहा। पुलिस ने मुल्ज़िमान तक रसाई कैसे हासिल की, आइए जानते हैं। ये वाक़या पेश आया थाना सरबंद की हदूद में, जब दिन दिहाड़े एक आदमी से एक गाड़ी आती है, उसके अंदर से 5 बंदे बरामद होते हैं, उसको उतार के उससे पैसा लूटते हैं और उसकी गाड़ी भी लेके फरार हो जाते हैं, उसको वहाँ पे छोड़ देते हैं। इसकी एक CCTV फुटेज आती है सामने। जब मुद्दई हमारे पास आता है पुलिस स्टेशन में, वो रिपोर्ट करने आता है, तो वो CCTV भी लेके आता है कि ये फ़लाँ मेरे साथ वारदात हो गई फ़लाँ जगह पे। तो उस पे जो है ना, जब हमने अपने सीनियर्स के नोटिस में लगाया तो उन्होंने इस पर सख्त नोटिस लिया और मेरी सरबराही में एक टीम तश्कील दी गई। मेरे साथ SDPO पिश्तखारा और SHO सरबंद थे। हमने वो CCTV फुटेज देखी तो वाक़या तो वाकई वो एक सफाक वाक़या था, जिसमें दिन दहाड़े एक बंदे के साथ इस तरह की राज़नी होना हमारे लिए एक परेशान कुन बात थी। लेकिन खैर, हमने इसको एज अ चैलेंज लिया अपने लिए, FIR रजिस्टर की, उसमें तफ्तीश का आगाज़ किया। तो हमने जब इन मुल्ज़िमान के बारे में पता चलाना शुरू किया, इनके बारे में इंफॉर्मेशन ली, लोकल इंफॉर्मेशन इस्तेमाल की और कुछ जो मालूमात हमें मुद्दई ने प्रोवाइड की, उसकी बिना पर हमने अपनी तफ्तीश का आगाज़ किया। तो हम तकरीबन हफ्ते की मुसाफत के बाद हम लोग एक बंदे को गिरफ़्तार करने में कामयाब हो गए।
جب ہم نے اس سے تفتیش کی اس کے بارے میں تو پہلے تو وہ نہیں مانا، لیکن آخرکار وہ بریک ہوا، اس نے انکشاف کیا کہ ہاں یہ واقعہ ہم نے کیا ہے، میرے ساتھ 4 لوگ اور بھی ہیں، ہم لوگ ٹوٹل 5 تھے، اور ہم نے یہ رازداری کی ہے، اس میں ہم نے 1,14,00,000 روپیہ لوٹا ہے۔ تو اس سے جب ہم نے اس کے پاس جب مزید اس کو تفتیش کی تو اس کے پاس سے کچھ ریکوری برآمد ہوئی 14,00,000 روپیہ، وہ ہم نے برآمد کر لیا۔ پھر اس نے ایک اور اپنے ساتھی ملزم کی نشاندہی کی کہ وہ فلاں جگہ پہ رہتا ہے اور فلاں جگہ پہ، پھر ہم اس کے پیچھے گئے، اس کو بھی ہم نے گرفتار کیا، اس کی تفتیش کی، اس سے کچھ ریکوری ہوئی۔ اس نے اگلے بندے کی نشاندہی کی کہ وہ فلاں وہ کام کرتا ہے اور اس کا گھر یہاں پہ، ہم نے اس پہ چھاپا مارا، اس کو گرفتار کیا، کچھ ریکوری اس سے ہو گئی۔ تو یہ 3 لوگ ہم نے فی الحال گرفتار کر لیے ہیں ابھی تک، اور ان سے 87,00,000 روپیہ ہم نے ریکور کر لیا ہے۔ اب ان کی نشاندہی پہ مزید ہی جیسے آگے تفتیش آگے چل رہی ہے تو ان کی نشاندہی پہ انشاءاللہ ہم باقی 2 لوگوں کو گرفتار کر لیں گے، اور جو مزید ریکوری ہے 87,00,000 ہو چکا ہے، 1,14,00,000 ٹوٹل ریکوری ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گی۔ CCPO پشاور قاسم علی خان نے واقعے کا سختی سے نوٹس لیتے ہوئے SP کینٹ ڈویژن اعتزاز عارف کی نگرانی میں ملوث ملزمان کو ٹریس کر کے گرفتار کرنے کا ٹاسک حوالہ کیا۔ تفتیشی افسران پر مشتمل خصوصی ٹیم نے جدید سائنسی خطوط اور ٹیکنیکل بنیادوں پر جامع تفتیش کا آغاز کرتے ہوئے متعدد مشکوک افراد کو شامل تفتیش کر کے ان کے بیانات قلم بند کیے، جس کے دوران سرکاری اہلکاروں کی روح میں واردات کرنے والے منظم راہزن گینگ کا سراغ لگا کر 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان میں کامران ولد حاجی خان سکنہ شاکس، اسماعیل ولد خان دست سکنہ پشتخرہ بالا اور نجیب ولد جلیل خان سکنہ شیخ محمدی شامل ہیں۔ گرفتار ملزمان نے ابتدائی تفتیش کے دوران گینگ میں شامل دیگر ملزمان کے نام بھی اگل دیے ہیں، جن کی گرفتاری کے لیے خصوصی ٹیم تشکیل دے دی گئی۔ کارروائی کے دوران ملزمان کے قبضے سے 57,55,000 روپے نقدی اور مسروقہ موٹر کار اور واردات میں استعمال شدہ ویگو گاڑی، موٹر سائیکل اور اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا۔ گرفتار ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ انہوں نے اپنے آپ کو سرکاری اہلکار ظاہر کیا ہے کہ ہم لوگ فلاں ڈپارٹمنٹ سے ہیں اور آپ کے اوپر فائن ہے تو آپ ہمیں یہ فائن دے دیں اور یہ گاڑی بھی دے دیں۔ تو یہ انہوں نے اپنی طرف سے ایک فرضی کہانی بنائی ہے، لیکن ہم نے جب تفتیش کی تو وہ ہمیں پتہ چلا کہ یہ کوئی سول ڈیفینس کے لوگ ہیں، اپنے آپ کو سول ڈیفینس میں ظاہر کر رہے ہیں اور یہ اسی طرح کی کارروائیوں میں رازداریوں میں ملوث ہیں۔ ملزم نے گرفتار ہونے کے بعد جو انکشافات کیے ان کی روشنی میں پتہ چلتا ہے وہ کوئی معمولی چور یا ڈاکو نہیں تھا، بلکہ جرم کی دنیا میں اس نے کئی لوگوں کو لوٹا اور کئی وارداتوں کے دوران سادہ لوگ شہریوں کی جمع پونجی لوٹ کر انہیں برباد کر دیا۔ ناظرین، دور کے ساتھ ساتھ جرائم کی کہانیوں میں بھی تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ نوسرباز کوئی نیا طریقہ اپنا لیتے ہیں دوسروں کو لوٹنے کا، چاہے وہ جعلی نوٹوں کے ذریعے ہو یا جعلی پولیس اہلکار کی شکل میں۔ اس واقعے کے بعد پولیس کو اپنے ڈپارٹمنٹ میں ایسی تبدیلیاں کرنی چاہیے جس سے عام عوام کو پولیس اور پولیس کی وردی میں ملبوس نوسربازوں میں فرق پتہ چل سکے۔ یہ واردات پولیس اور عوام کے درمیان بحال اعتماد کو مزید ٹھیس پہنچاتی ہے۔ ایک خاموش رات، ایک نیند کے خواب میں خلل، 6 گولیاں جو ایک زندگی کی کہانی ہمیشہ کے لیے ختم کر گئیں۔ چترالی کالونی کا یہ واقعہ صرف ایک قتل نہیں بلکہ ایک سنسنی خیز جرم کی کہانی جس نے پورے علاقے کو ہلا کر رکھ دیا۔ آخر اس رات کیا ہوا تھا؟ کون تھے وہ قاتل اور وہ کیا تھا ان کے ارادے؟ کیا یہ عام ڈکیتی کی واردات تھی یا واردات کے پیچھے کچھ پوشیدہ عناصر اور مقاصد؟ اس جرم نے صرف ایک زندگی نہیں چھینی بلکہ 3 بچوں کو یتیم اور خاندان کو ہمیشہ کے لیے برباد کر دیا۔ چترالی کالونی کی یہ خونی واردات صرف خون اور گولیاں نہیں بلکہ انسانی حرص، جرم اور انصاف کی تلاش کی داستان ہے۔ دل دہلا دینے والی کہانی کے بارے میں مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چترالی کالونی کی یہ کہانی جرم کی ایک اندوہناک مثال ہے۔ 25 اکتوبر کی رات جب علاقے کے رہائشی سکون سے سو رہے تھے، عبدالسالم کے گھر کی چھت پر موت کا کھیل کھیلا جا رہا تھا۔ مقتول پیشے کے لحاظ سے جیولری کا کاریگر تھا۔ اپنی چھت پر نیند میں محو تھا کہ اچانک چند مسلح افراد اس کی نیند کے خاموش لمحات کو چیخو پکار میں بدل دیتے ہیں اور مقتول پر گولیوں کی برسات کر دی گئی۔ مقتول کو 6 گولیاں لگیں اور وہ موقع پر ہی زندگی کی بازی ہار گیا۔
اس واقعے کے بعد مقتول کے چچا زاد محمد ماسل کی مدیت میں پولیس نے نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ تھانہ ناصر باغ کی پولیس نے جیو فینسنگ کے ذریعے اس اندھے قتل کی تحقیقات شروع کی۔ ایس پی ورثق مختار علی نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ یہ کوئی عام واقعہ نہیں تھا بلکہ ایک سوچا سمجھا جرم تھا جس کے ماسٹر مائنڈ اسامہ سمیت دیگر ملزمان نے ڈکیتی کی منصوبہ بندی کی تھی۔ ملزم اسامہ مقتول کے پڑوس میں رہتا تھا اور مقتول کے معلوماتی زندگی سے بخوبی واقف تھا۔ ورثہ کا کہنا ہے کہ مقتول جو ایک محنتی کاریگر تھا کئی سالوں سے جولر کے ساتھ کام کر رہا تھا۔ اس کی موت نے نہ صرف ایک خاندان کو برباد کر دیا بلکہ اس کے 3 معصوم بچوں کو یتیم کر دیا۔ یہ واقعہ علاقہ مکینوں کے لیے ایک خوفناک یادگار بن چکا ہے جو انصاف کی منتظر ہے۔ واقعے کی سنگینی نے علاقے میں کوہرام مچا دیا۔ مقتول کے اہل خانہ اور اہل علاقہ نے احتجاج کرتے ہوئے حکام بالا سے فوری انصاف کی اپیل کی۔ کیا عبدالسالم کے قاتلوں کو ان کے انجام تک پہنچایا جا سکے گا؟ کیا معصوم بچوں کے لیے انصاف کی یہ جنگ کامیابی سے ہمکنار ہوگی؟ یہ سب جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے کیونکہ یہ کہانی صرف ایک جرم کی نہیں بلکہ ہمارے معاشرے میں بڑھتے ناانصافی کے رجحانات کی بھی عکاسی کرتی ہے۔ ایک شخص کو قتل کیا گیا تھا، اس دوران ہم نے 302 کا پرچہ دے دیا۔ اس کیس کے حوالے سے ہم نے پھر اپنی تفتیش کا آغاز کر دیا اور ڈیورنگ تفتیش ہمیں ایسے کلوز ملے جس کی وجہ سے ہم ان ملزمان تک پہنچے اور جن کی گرفتاری ممکن ہو سکی۔ انیشلی جو ہمیں انفارمیشن یا انٹروگیشن رپورٹ سے ملزمان کا پتہ چلے تو وہ یہی ہے کہ یہ لوگ چوری کی غرض سے اس گھر میں داخل ہوئے تھے۔ مطلب ہے اس میں سے ایک جو ملزم تھا انہوں نے پہچان لیا تھا اور پرابیبلی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے آپس میں گتم گتا ہو گئے تھے اور یا اپنی پہچان کو مٹانے کے لیے انہوں نے اس کو قتل کیا۔ کتنے ملزمان گرفتار؟ 3 ملزمان اس میں گرفتار اس میں اور ہیں؟ نہیں، یہ 3 بندوں کا گینگ ہے۔ تحقیقات کے دوران یہ معلوم ہوا کہ ملزمان نے مقتول کے گھر کو اس لیے نشانہ بنایا کہ انہیں لگا وہاں بہت سونا ہوگا اور یہ ایک آسان شکار ہوگا۔ واردات کے بعد ایک ملزم 4 سدہ، دوسرا ایبٹ آباد اور تیسرا ہنگو فرار ہو گئے۔ ایس پی ورثق مختار علی کے مطابق جیو فینسنگ اور مشکوک نمبرز کی تحقیقات کے ذریعے قاتلوں کا سراغ لگایا گیا۔ پولیس نے مسلسل چھاپوں کے بعد تمام ملزمان کو گرفتار کر لیا اور ان کے خلاف ڈکیتی سمیت مختلف دفعات شامل کرتے ہوئے مقدمہ درج کر لیا۔ گرفتار ملزم میں ایک شخص جس کا نام اسامہ ہے جو مقتول کے گھر کے قریب رہتا تھا۔ دیگر 2 ملزمان حضرت عمر اور فرید اللہ شامل ہیں جو واردات کے بعد مختلف شہروں میں فرار ہو گئے تھے جنہیں پولیس نے پیشہ ورانہ مہارت سے گرفتار کر لیا۔ تفتیش کے دوران انکشاف ہوا کہ ملزمان نے گھر میں موجود مبینہ سونے کو لوٹنے کے لیے اس جرم کا منصوبہ بنایا تھا۔ ان کا خیال تھا کہ چھوٹے خاندان اور گھر کی دیواروں کی وجہ سے یہ ایک آسان واردات ہوگی۔ دوسری طرف مقتول کے ورثاء نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ عبدالسالم کئی سالوں سے ایک جولری کے کاریگر کے طور پر کام کر رہا تھا اور اپنے 3 بچوں کا کفیل تھا۔ اس سانحے نے اس کے بچوں کو یتیم کر دیا اور پورے خاندان کو ایک گہرے صدمے میں مبتلا کر دیا۔ ورثاء نے قاتلوں کو کڑی سزا دینے اور فوری انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ شہزاد بھائی چترال سے تقریباً 20 سال سے پہلے ادھر پشاور میں آ کے آباد ہوئے تھے اور ادھر جو دکان ہے سونے میں کام، اس میں دکان میں کام کرتے تھے، زرگر کا کام کرتے تھے اور ان کے 3 بچے تھے۔ تقریباً 20 سال سے اس میں رہتے تھے اسی گاؤں میں۔ تو اس میں جو ہے ان کا چوری کے تھے لوگ ادھر آئے 2-3 بندے، انہوں نے ان کو قتل کر کے چلے گیا۔ اس کو بھرپور طریقے سے پہلے احتجاج کر کے ان کو مذمت کیا تھا۔ ابھی جو پولیس والوں نے جو کارروائی کی ہے وہ 100% صحیح کارروائی کر کے اور ہمارا سر اپنی فصل سے بیان کیا۔ یہ وقت کیا تھا جس وقت چور آئے اور گیٹ سے آئے، گیٹ بنانے کیسے آئے؟ چور کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا ہے آنے جانے کا، لیکن رات تقریباً 2 سے 3 بجے کے درمیان میرے خیال میں یہ واقعہ ہوا ہے۔ میں تو اسی ٹائم چترال میں تھا، تو 2 سے 3 بجے کا ٹائم تھا، میں اسی ٹائم آ کے ان کے ساتھ تو فائرنگ انہوں نے کیوں کی؟ مقتول نے کون مچایا؟ نظامت کی کو مقتول نے ان کو پہچانا ہے، میرے خیال میں ان کو پہچانے کی وجہ سے ان لوگوں نے اس کے فائر کیا۔ چور یہ جو چور تو وہ اس محلے سے ملتے تھے؟ یہ بالکل یہ محلے کا اچھا میں پتہ چلا ہے کہ وہ لوگ محلے کے۔ پولیس کی کارکردگی کے حوالے سے پولیس کا کارکردگی جو ہے وہ 100% ہے، تو میں KPK پولیس کو سلام پیش کرتا ہوں۔ تو جہاں بھی کارروائی ہو تو پولیس اگر اس طرح کی کارروائی کر لے گی تو انشاءاللہ
ये सारा सिस्टम जो है ये बेनकाब हो जाएंगे। ठीक। चित्राली कॉलोनी में होने वाली ये अलमनाक वाकया न सिर्फ एक खानदान के लिए दर्दनाक अलमिया बल्कि पूरे मुआशरे के लिए एक लम्हा फिक्रिया। बेगुनाह जानों के ज़िया और ऐसे संगीन जुराम के पीछे छुपे अनासिर को बेनकाब करना हम सब की जिम्मेदारी। हम उम्मीद करते हैं कि इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएं और मकतूल के खानदान को इंसाफ मिलेगा। ये कहानी एक पैगाम देती है कि कानून से बालतर कोई नहीं, मुजरिमों को उनके अंजाम तक पहुंचाना नागुज़ीर है। एबीएन न्यूज़ के साथ जुड़े रहिए क्योंकि हम लाते हैं आपके लिए हकीकत के करीब तरीन खबरें और हकायक। नाज़रीन, यहाँ लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे, तो हमारे साथ रहिएगा क्योंकि जुर्म कहानी अभी बाकी है। नाज़रीन, प्रोग्राम जुर्म कहानी में एक बार फिर आपको कहेंगे खुशामदीद। क्या आपने कभी सोचा है कि एक शहर जो अपनी रौनकों और सकाफती खूबसूरती की वजह से जाना जाता था, वहां जुराइम का गहरा साया कैसे छा सकता है? लाहौर जैसे जिंदा दिलों का शहर कहा जाता है, कई अजीब सूरत हाल का शिकार है, जहां एक तरफ जुराइम पेशा नासिर बेखौफ होकर वारदातें कर रहे हैं, लेकिन इस पर तज्जुब की बात यह है कि लोगों के मुहाफिज यानी कि पुलिस एहलकार बजाय जराइम को रोकने के खुद जराइम में मुलव्वस हो गए। शहर के मुहाफिज ही शहर के अमन के लिए खतरा बन गए। आज की इस जुर्म कहानी में हम आपको लाहौर के चंद दिल दहला देने वाले वाकयात बताएंगे जो आपको हैरान कुन और परेशान कुन हकाइक से आशना करेंगे। पुलिस के दावों के बावजूद हकीकत और ही है। जराइम की बढ़ती वारदातें शहर की सिक्योरिटी के हवाले से संगीन सवालात उठाती हैं। आइए आपको इन वाकयात के पसे पर्दा हकाइक बताते हैं। जी बिल्कुल। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में हालिया दिनों के दौरान होने वाले जुराइम ने न सिर्फ शहरियों को खौफ में मुब्तला कर दिया है बल्कि पुलिस की कारकर्दगी पर भी कई सवालात खड़े कर दिए। सबसे पहले बात करते हैं थाना ग्रीन टाउन के इलाके की, जहां एक रिहायशी मकान में डाकुओं के छुपे होने की इत्तला पर पुलिस ने इंटेलिजेंस ब्यूरो की मदद से छापा मारा। इस दौरान डाकुओं ने पुलिस पार्टी पर अंधाधुंध फायरिंग की, जिसके नतीजे में SHO मियां खुरम शहजाद और मज़ीद एहलकार ज़ख्मी हो गए। कई घंटों की जद्दोजहद के बाद पुलिस ने 4 डाकुओं को हलाक कर दिया, जबकि एक खातून ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार हुई। इन ऑपरेशंस के दौरान पुलिस ने 1,24,000 से ज़ायद घरों, 72,000 से ज़ायद किरायादारों और 3,03,000 अफराद को चेक किया। इन कार्रवाइयों का मकसद शहर में होने वाले जुराइम को कम करना और जुराइम पेशा अनासिर को पकड़ना था। ये डाकू न सिर्फ लाहौर बल्कि मुल्तान और दीगर अजला में भी मुतअद्दिद वारदातों में शामिल था। खातून मुलज़िमा ने इंकशाफ किया कि ये गिरोह वारदात के बाद लूटी हुई रकम को फौरी तौर पर बैंक में जमा करवा देता था। दूसरी जानिब डिफेंस के इलाके में एक जदीद टेक्नोलॉजी से लेस डकैत गैंग पुलिस के लिए चैलेंज बना हुआ है, जो वारदात के दौरान सिग्नल्स जाम करने की सलाहियत रखता है। इस गैंग ने अब तक मुतअद्दिद वारदातें की हैं, लेकिन पुलिस उन्हें पकड़ने में नाकाम दिखाई दे रही है। इसके अलावा हाल ही में अगवा बराए तावान के एक केस में मगवी के अपने सगे भाई और कज़न के मुलव्वस होने का इंकशाफ हुआ। मगवी को बदतरीन तशद्दुद के बाद तावान की रकम वसूल करके छोड़ा गया और इस जुर्म में 3 पुलिस एहलकार और एक स्पेशल ब्रांच का एहलकार भी शामिल निकले। ये तमाम वाक़यात ना सिर्फ पुलिस की नाकामियों की निशानदेही करते हैं बल्कि माशरती जिम्मेदारियों की कमी को भी वाज़ेह करते हैं। जैसा कि आपने तफसीलन सुना, ये वाक़यात एक संगीन सूरत हाल की अक्कासी करते हैं। पुलिस के मौक़िफ़ और कार्रवाइयों के बावजूद जनाब पेशा अनासिर शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सरगर्म नजर आते हैं। ये सवाल ज़रूर उठता है कि क्या पुलिस की हिकमत अमली मुअस्सर है और क्या हमारे माशरती रवैये इन मसाइल को मज़ीद पेचीदा बना रहे हैं। लाहौर जिंदा दिलों का शहर, जहाँ एक तरफ तारीखी वर्से और जिंदा दिली की कहानियाँ हैं, वहीं दूसरी तरफ जुराइम की बढ़ती हुई लहर ने शहरियों को खौफ हिरास में मुब्तला कर दिया है। हाल ही में ग्रीन टाउन के एक गुंजान आबाद इलाके में होने वाले पुलिस ऑपरेशन ने कई सवालात को जन्म दिया। पुलिस के मुताबिक खुफिया इत्तला पर की गई कार्रवाई में 4 मतलूब डाकू हलाक हुए, जिनमें से हर एक के खिलाफ संगीन मुकदमात दर्ज थे। लेकिन सवाल ये है कि ये डाकू कैसे 6 महीने तक शहरियों के बीच रहते रहे। एक खातून इकरा खान जो इस गिरोह का हिस्सा थी ने पुलिस को बताया कि वारदातों से लूटी गई रकम और कीमती अशिया फ़ौरन बैंक में जमा कराई जाती थी ताकि कोई सुराग ना मिले। ये गिरोह सिर्फ ग्रीन टाउन तक महदूद नहीं था बल्कि लाहौर के दीगर इलाकों हत्ता के दूसरे शहरों में भी वारदातें कर चुका था। मज़ीद बराए इन डाकुओं ने पुलिस की वर्दियाँ पहनकर अपनी कार्रवाइयाँ अंजाम दी, जिसने इन जराइम को मज़ीद खौफनाक बना दिया।
اس کے ساتھ ہی لاہور کے ڈیفنس علاقے میں ایک اور گینگ اپنی جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے شہریوں کو نشانہ بنا رہا ہے اور پولیس اب تک انہیں گرفتار کرنے میں ناکام رہی ہے۔ یہاں تک کہ پولیس کے اپنے اہلکار بھی جرائم میں ملوث پائے گئے ہیں، جیسے کہ حالیہ اغوا برائے تاوان کیس سامنے آیا جہاں مغوی کے ساتھ سگے بھائی اور پولیس اہلکاروں نے مل کر واردات کی۔ یہ سب واقعات اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ شہریوں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کس حد تک چوکنا اور فعال ہونے کی ضرورت ہے۔ کیا ہم ان خطرناک گینگ کے خلاف کوئی مؤثر حکمت عملی اپنا سکیں گے؟ آج کی جرم کہانی نے ہمارے سامنے نہ صرف جرائم پیشہ عناصر کے بڑھتے ہوئے خطرات کو بے نقاب کیا، بلکہ اس بات کی نشاندہی بھی کی کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارکردگی میں مزید بہتری کی گنجائش ہے۔ یہ واقعات ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتے ہیں کہ جب محافظ خود قانون شکنی میں ملوث ہو جائیں تو عوام اپنی حفاظت کے لیے کس پر بھروسہ کرے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی یہ ہماری ذمہ داری بھی بنتی ہے کہ ہم اپنے ارد گرد کے ماحول پر نظر رکھیں، مشکوک سرگرمیوں کی اطلاع دیں اور اپنے معاشرے کو محفوظ بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ ناظرین، یہاں لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد پھر سے حاضر ہوں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ جرم کہانی ابھی باقی ہے۔ پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے۔ ناظرین، کبھی سوچا ہے کہ خوابوں کا شہر کیسے ایک بھیانک حقیقت میں بدل سکتا ہے؟ کراچی میں ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے نیو ملیر ہاؤسنگ پروجیکٹ میں اربوں روپے کا قیمتی انفراسٹرکچر چوری ہو گیا۔ 28 سال بعد بھی اس منصوبے کی نااہلی اور بدعنوانی نے الاٹیز کو سہولیات سے محروم رکھا۔ اب تو ترقیاتی ڈھانچہ بھی بے دردی سے چوری ہو رہا ہے۔ کیا اسکیم میں زندگی بسانا ممکن ہے؟ آئیے اس منصوبے کے نام پر لاکھوں مالیت کے کرپشن کے بارے میں حیرت انگیز انکشافات جانتے ہیں ہمارے نمائندے نبیل میرجت کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، ہمیں ساتھ موجود ہیں نیو ملیر ہاؤسنگ سوسائٹی MDA 1 کے پروجیکٹ میں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ MDA کی جو زمین ہے 28 سال ان کو گزر چکے ہیں، پر کوئی بھی الاٹیز جو ہے ان کو پوزیشن نہیں دی گئی ہے۔ اس وقت MDA کے سیکٹر میں چوریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ میرے رقم میں آپ دیکھ سکتے ہیں، کیمرہ مین کو دکھائیں گے کہ یہ 5 کلومیٹر تک یہ اس کی کھدائی کی گئی ہے۔ یہاں سے کیبل چوری کی گئی ہے۔ ہزاروں ایکڑوں کی تعداد میں یہ MDA اسکیم موجود ہے، پر اس پہ جو ہیں کھدائی کر کے اس کی جو کیبل جو ہے چوری کی گئی ہے، چور لے کے گئے ہیں۔ 5 کلومیٹر تک جو کیبل کی جو تار جہاں پہ جو مختلف علاقوں سے جا رہی تھی ان کی کھدائی کر کے چوری کی گئی ہے۔ میرا کیمرہ مین دکھا، یہ اتنے بڑے بڑے کھڈے لگے ہوئے ہیں، پر یہاں پر جو ہے انتظامیہ غائب ہے۔ MDA کے جو انتظامیہ ہیں افسران وہ بھی غائب ہے۔ پر یہ جو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کھدائی کی گئی ہے MDA کی اسکیم پر، یہاں پر کیبل چوری کی گئی ہے۔ اربوں روپے کی جو کیبل کی چوری کا سلسلہ اس وقت MDA کی اسکیم میں جاری ہے۔ میرے رقم میں آپ دیکھ سکتے ہیں، پر ہمارے ساتھ اس وقت کچھ MDA کے جو جہاں کے جو الاٹیز ہیں وہ موجود ہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں ان سے بات چیت کرتے ہیں کہ MDA کے میں جو چوری کا جو سلسلہ ہے وہ کئی سالوں سے جاری ہے۔ یہاں سے پول بھی جو کاٹے جا رہے ہیں، تاریں جو ہیں وہ نکالی جا رہی ہیں کیبل کی۔ اس وقت کیا صورتحال ہے، ساری صورتحال پہ ہم جانتے ہیں۔ ہمارے ساتھ MDA کے کچھ یہاں کے الاٹیز بھی موجود ہیں، ان سے بات چیت کرتے ہیں۔ جی کیا کہنا چاہیں گے؟ سر، یہ نیو ملیر ہاؤسنگ اسکیم ہے ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی، اور اس کو جو ہے تقریباً 28 سال ہو گئے ہیں۔ اسکیم والوں نے کوئی پانی، بجلی، گیس کے پیسے تو لے لیے، مگر وہ سہولیات فراہم نہیں کی، اور الٹا جب ہم آتے ہیں یا دیکھتے ہیں کہ نیا کام تو یہ کر نہیں رہے جس کے انہوں نے پیسے لیے۔ مزید جو انفراسٹرکچر تھا یہاں بنا ہوا کروڑوں روپے کا پرانے دور کا، اس کی یہ چوریاں ہو رہی ہیں۔ یہ آپ دیکھیں کہاں سے پیچھے والے سیکٹر سے کھدائیاں ہوتی جا رہی ہیں، اور رات کو یہ کیبلیں چوری ہوتی ہیں۔ قیمتی کروڑوں اربوں روپے کی چوری ہو رہی ہے، اور اس کیبلوں کے علاوہ نالوں کا کنکریٹ، سریا، مختلف پلروں کا سریا، اور بہت ساری چیزیں چوری ہو رہی ہیں، اور انتظامیہ پتہ نہیں کہاں ہے۔ ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی انتظامیہ ایک تو جو اس کے کرنے کے کام ہے وہ نہیں کر رہی، کہ سیکیورٹی کا کوئی سسٹم سمجھ نہیں آتا، کبھی دروازے پہ کوئی سیکیورٹی گارڈ نہیں دیکھا، بلکہ یہاں پہ سارا دن چوریاں ہو رہی ہیں۔ اور جب یہاں آتے ہیں مزید کھدائی بڑی بھی ہوتی ہے، راتوں کو کھدائیاں ہوتی ہیں، اور مزید کروڑوں روپے کا نقصان ہوتا جا رہا ہے۔ تو ہماری گزارش ہے سندھ حکومت سے، ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے، کہ اس کو جلد سے جلد دیکھا جائے، اور اسکیم کو آباد کرنے کے لیے تمام سہولیات فوری فراہم کی جائیں، اور چوریوں کا جو نقصان ہے پورا کیا جائے۔ 18 اکتوبر کو کراچی کے نیشنل ہائی وے پر واقع ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے نیو ملیر ہاؤسنگ پروجیکٹ میں اربوں روپے کی انفراسٹرکچر کی چوری کا انکشاف ہوا ہے۔ یہ اسکیم 1997 میں سندھ حکومت کے زیر انتظام عوام کے لیے شروع کی گئی تھی، لیکن 28 سال گزرنے کے بعد بھی یہ منصوبہ افسران کی نااہلی اور کرپشن کی وجہ سے نامکمل ہے۔ یہاں نہ صرف ترقیاتی کام مکمل نہیں ہوئے
बल्कि पिछले कुछ अरसे से यहाँ कीमती इंफ्रास्ट्रक्चर चोरी होने की इत्तलात सामने आ रही हैं। पूरे स्कीम में मौजूद पार्क्स और प्ले ग्राउंड के आहनी ग्रिल और गेट चोरी हो चुके हैं। पानी के टैंक पर लगे पंप्स भी गायब हैं और जगह जगह नामुकम्मल पुलों और बरसाती नालों के कंक्रीट इंफ्रास्ट्रक्चर से सरिया निकालकर चोरी किया जा रहा है। यहाँ तक के फुटपाथों के ब्लॉक और टाइल तक चोरी हो रहे हैं। रातों रात ज़ेरे जमीन पानी की लाइनों और कीमती बिजली की केबल को भी खोद कर निकाला जा रहा है, जिसमें अब तक 4 से 5 किलोमीटर की कीमती केबल चोरी हो चुकी है। कुछ स्ट्रीट लाइट के खंभे भी ढीले कर दिए गए हैं ताकि इन्हें भी रातों रात चोरी किया जा सके। मलिर डेवलपमेंट अथॉरिटी के अफसरान इस चोरी की रोकथाम में मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देते हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर की चोरी पर कोई कानूनी कार्रवाई करने से भी गुरेजा है। इत्तलात के मुताबिक इन वारदातों में अथॉरिटी के कुछ मुलाजमीन के मुलव्विस होने का शुबा है। इसी वजह से स्कीम में सिक्योरिटी भी फराम नहीं की जा रही और कई महीनों तक यहाँ कोई सिक्योरिटी गार्ड नहीं होता, जिस दौरान चोरियां मजीद बढ़ जाती हैं। 2005 के बाद मलिर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एक ईंट तो नहीं लगाई, लेकिन इनके नाअहली का अलमिया ये है कि 2005 से पहले जो काम किए हुए थे, जो केबलें डाली हुई थी अलाटीज़ के पैसों से, हमारे पैसों से जो इंफ्रास्ट्रक्चर डला हुआ था, उनको भी तबाह किया जा रहा है और ये मिली भगत से तबाह किया जाता है। क्या ऐसा मुमकिन है कि 5 से 8 किलोमीटर के बीच में मेन रोड पे जो है केबल निकल जाए और अफसरान को जो है पता ही ना चले और ना उसकी कोई FIR दर्ज करवाई जाए, ना कुछ किया जाए? ये सारी चोरियां जो हो रही हैं, हम अलाटीज़ को परेशान करने के लिए हो रही हैं ताकि ये स्कीम आबाद ना की जाए। अब अफसरान को पता है कि ना सहूलियात ना होने के बावजूद लोग जो है यहाँ पे घर बनाने के लिए आ रहे हैं। किसी तरह से इस आबादी को हमने रोकना है। वो जानबूझ के इस इलाके को आबाद होने से रोक रहे हैं और जो है इस किस्म की कार्रवाइयाँ करवा रहे हैं। ये मैं आपको दिखाऊं, ये केबल जो है यहाँ से सिर्फ जो है ये कोई मीटरों में नहीं निकली है, ये किलोमीटरों में निकली है। क्या ये जो है इन अफसरान को नज़र नहीं आ रही कि इतने किलोमीटर में केबल निकल जाए और बगैर जो है इनकी मिली भगत से हो जाए? ये जो है मिली भगत के अलावा कुछ नहीं है। ये इनके जो है MDA इंतज़ामिया की मिली भगत से ये सारी चोरी हो रही है ताकि जो है लोग यहाँ पे आबाद ना हो सकें और जो है ये इदारा ये चाहता है कि ये स्कीम किसी तरह से आबाद ना हो और अलाटीज़ का हक मारा जाए, अलाटीज़ को यहाँ पे आबाद होने से रोका जाए किसी भी तरीके से। ये उस सिलसिले की कार्रवाइयाँ हैं। नाज़रीन, आपने हमारे रिपोर्टर से वाक़े की तफसीलात सुनी। ये सूरत हाल इस बात का इशारा है कि न्यू मलीर हाउसिंग प्रोजेक्ट न सिर्फ अफसरान की नाअहली का शिकार है, बल्कि वहाँ का कीमती इंफ्रास्ट्रक्चर भी मुकम्मल तौर पर गैर महफूज। सवाल ये है कि आखिर कब तक अवाम के हुकूक यूं पामाल होते रहेंगे? इस स्कीम के अंदर गुज़िश्ता कई सालों से इंफ्रास्ट्रक्चर लगा हुआ था, जबकि प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने चौकीदारों को निकाला। चौकीदारों को निकालने के बाद गुज़िश्ता 1.5 महीने के जो पीरियड था उसमें कोई स्कीम का लवारिस नहीं था। इस दरमियान करोड़ों अरबों रुपए का इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह व बर्बाद किया, जिसमें करोड़ों की केबल निकाली गई और पाइप निकाले गए, पानी के सीवरेज लाइन तबाह किए गए, बरसाती नाले तबाह किए गए, ग्राउंड की ग्रिल्स निकाल रही और मस्जिद की पोजीशन नहीं दे रही है लोग यहाँ पर अलाटियों को ताकि मस्जिद बनाए। अलाटी अपनी मदद आपके तहत मस्जिद बनाना चाहते हैं, पार्क बनाना चाहते हैं, उनको मलिर डेवलपमेंट अथॉरिटी इजाज़त नहीं देती। मलिर डेवलपमेंट अथॉरिटी के DG को फ़ोन करते हैं, जी मैं कर रहे हैं, लेकिन कोई अफसरान वाला बड़ा वो ताउन करने के लिए तैयार नहीं है, उनकी चलती नहीं है। DG देखते हैं कि आए हफ्ते चेंज होते रहते हैं मलिर डेवलपमेंट। मैं सईद गनी से गुजारिश करता हूँ कि हम जियाले हैं, हम पीपल्स पार्टी के जियाले, हमें सहूलतें फराम करें, हमें सहूलतें। हम बेनज़ीर भुट्टो की दी गई स्कीम है ये, यहाँ पर कोई बोलने को तैयार नहीं है। यहाँ पर जो बोलता है उसको यहाँ पे अरशद भाई ने यहाँ पर आवाज़ उठाई तो करप्ट आराशी अफसरान लाइक ने उनको एक लेटर भेजा कि आपने जी ऐसे प्रॉपर्टी तो ऐसे वैसे, आप इधर लोगों को थ्रेट करते हैं, आप लोग इधर लोगों को जो आवाज़ उठाएगा उनको थ्रेट करेंगे। आपके लिए कोर्ट इदारे खुले हुए हैं, एंटी करप्शन में हम इंशाल्लाह दरखास्त लगाएंगे, तमाम इदारों में दरखास्त लगाएंगे इनके अफसरान बाला के खिलाफ। न्यू मलीर हाउसिंग प्रोजेक्ट में सिक्योरिटी की नाकिस इंतजामात के बायस
चोरी की वारदातें एक मामूल बन चुकी हैं। स्कीम में पार्क्स के आईने दरवाजे, पानी के पंप्स और पुलों का कंक्रीट तक चोरी की जा चुकी है। यहाँ तक कि ज़ेरे जमीन बिछाई गई कीमती पानी की लाइंस और बिजली की केबल भी महफूज नहीं रही। देखिए, ये एक बहुत पुरानी एक स्कीम है, 28 साल हो गए इसको। ये मोहतरमा का, जिस तरह आपने बयान किया कि मोहतरमा का दिया हुआ तोहफ़ा मलीर ज़िले की आवाम के लिए था, जिसको मैं समझता हूँ कि इन राशि अफसरान और इस इदारे ने जो है तबाह और बर्बाद कर दिया है। मेरी जो है वो गुजारिश ख़ास तौर पे इस वक्त इस हवाले से बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से है कि उनकी वालदा की दी हुई स्कीम है, उनकी और भी बहुत सारी स्कीमें होंगी, मगर यहाँ जो जिस वक्त मलीर को जब अलग किया गया था तो मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी एक बनाई गई थी, जिसकी ये सबसे पहली स्कीम थी, जिसको तबाह और बर्बाद कर दिया गया। मैं समझता हूँ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब की वफ़ात के बाद ये स्कीम जो है वो यतीम हो गई और यहाँ के इलाटी जो है वो लावारसों की तरह जो है दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। इसके साथ साथ मैं आपको एक चीज़ और बताऊं, जिस तरह अभी आपने कवरेज भी की कि पीछे जिस तरह केबल चोरी हुआ है या सरिया चोरी हुआ है या रोड तोड़ के जो है वहाँ से पाइप निकाले जा रहे हैं पानी के, जो 3-3 फुट 4-4 फुट नीचे है। आम चोर को इस चीज़ का इल्म नहीं होता कि 3 से 4 फुट नीचे एक अच्छे किस्म का, अच्छी नस्ल का पाइप जो है वो जा रहा है, उस पाइप को निकाला गया। हम ये समझते हैं कि ये खालिस्तान है, ये इदारा इसमें मुलविज़ है। रात के अंधेरे में कीमती इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करके सरिया और केबल निकाले जा रहे हैं, जबकि मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी सिक्योरिटी फराहम करने में मुकम्मल नाकाम है। ज़राए के मुताबिक इन चोरियों में इदारे का कुछ अमला भी मुबैना तौर पर शामिल है, जिसकी वजह से वहाँ मुस्तकिल सिक्योरिटी तैनात नहीं की जाती। ये सूरत-ए-हाल अलॉट्स के लिए तफ्तीश का बाइस है, जो बरसों से अपने घर बनाने के ख्वाब देख रहे हैं, लेकिन इनके ख्वाब अभी भी पूरे होने से कोसों दूर हैं। जी देखें, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर का दिया हुआ तोहफ़ा मलीर हाउसिंग स्कीम नंबर 1 पर जो अलाटीज़ है वो सरापा एहतजाज है। बुनियादी सहूलियात न होने के बराबर हैं, पानी बिजली गैस न होने के बराबर है। जो लोग हैं वो शदीद एहतजाज किया जा रहा है, यहाँ पर चोरियाँ भी की जा रही है। हमारे साथ कुछ अलाटीज़ मौजूद है, आइए इनसे बातचीत करते हैं कि उनके क्या मुतालबात है। जी, क्या मुतालबात है, आप क्या कहना चाहेंगे? सर, हमारे यही मुतालबात हैं कि ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की दी गई स्कीम है, ये 28 साल पुरानी स्कीम है। यहाँ बुनियादी सहूलियात कोई भी नहीं है, ना बिजली है, ना गैस है, ना पानी है, और हमसे डेवलपमेंट चार्जेस की मद में MDA ने तमाम तर जो है वाजिबात हमसे ले चुकी है। हालांकि सरकारी स्कीम जो है वो डेवलपमेंट चार्जेस नहीं लेती, लेकिन इन्होंने हमसे डेवलपमेंट चार्जेस भी ले लिए। फिर भी हमें बुनियादी सहूलियात, ना सिक्योरिटी, ना हिफाजती इकदाम, कुछ भी नहीं दिया जा रहा हमें। ना ही जो है हमें वक्त पर पोजीशन दिया जा रहा है। 3-3 महीने गुजर जाते हैं, हमें पोजीशन नहीं मिलता, और बुनियादी सहूलियात ना बिजली है, ना पानी है, ना गैस है, ना ही हिफाजती इकदाम किए जा रहे हैं हमारे लिए। चोरियाँ की जा रही है यहाँ पर जो चोरी हो रही है वो बड़ी केबलें हैं, कीमती केबलें थी जो है नेमतुल्लाह खान मरहूम के दौर में डाली गई थी। ये करोड़ों अरबों रुपए की केबलें थी, वो सारी निकाल दी गई हैं। लेकिन इदारा जो है यहाँ पर PD है और एक्सियन है, यहाँ पर उन्होंने सिक्योरिटी गार्ड को निकाल दिया है ताकि हम प्रॉपर जो है वो MDA का अमला मिली भगत करके चोरी कर सके। हमारा यही मुतालबा है कि इनको जो है, इन अफसरान को बरतरफ किया जाए और इन्हीं से ही जो है ये केबल बरामद करवाई जाए और जो है हमें सहूलियात दी जाए। नाज़रीन, ये वाकया हमारे सामने एक तल्ख हकीकत को अयां करता है। न्यू मलीर हाउसिंग प्रोजेक्ट का ये ख्वाब, जो सैकड़ों खानदानों के लिए महफूज और पुरसुकून मुस्तकबिल के लिए शुरू किया गया था, अब बदइंसामी और बेहिसी की नजर हो रहा है। 28 साल बाद भी अलॉटीज अपने घरों में रहने की बजाय मसाइल की दलदल में फंसे हैं। उनका इंफ्रास्ट्रक्चर चोरी हो रहा है, लेकिन सवाल ये है, क्या मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी और सिंध हुकूमत अब भी इन मसाइल का हल निकालेगी? क्या इन हजारों अलॉटीज को इंसाफ मिलेगा और इनके ख्वाब पूरे होंगे? हम दुआगो हैं कि इन मुतासरा खानदानों के मसाइल जल्द हल हों और ये मंसूबा अपनी हकीकी सूरत में तकमील तक पहुंच सके। नाज़रीन, जराइम की ये तमाम भयानक दास्तानें हमारे लिए निशान इबरत हैं। याद रखिए, इंसानियत, इखलाकियात, कानून और एहतराम का दामन थाम कर ही खुद और दूसरों को ऐसे जराइम से दूर रखा जा सकता है। जुर्म की दुनिया से जुड़ी तरह तरह की खबरों के साथ ये थी आज की जुर्म कहानी। कुछ नई सबक आमूज, इबरत अंगेज और सनसनीखेज कहानियों के साथ हाजिर होंगे अगले प्रोग्राम में। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।